इन्फो के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि वही हुआ जिसका डर था। तुर्की पर किए जाने वाले हमले के बाद तुर्की ने दुश्मनों को तिगनी का नाच नचाने के लिए अपनी तैयारियां जोरों शोर से शुरू कर दी हैं। इस हवाले से एक अहम खबर सामने आई है कि लीबिया में एयर डिफेंस सिस्टम को तबाह करने वालों को जवाब देने के लिए तुर्की ने दबंग ऐलान कर दिया। तुर्की के दबंग ऐलान के बाद दुश्मन खौफ में मुब्तला हो गया और दुश्मन अपनी बौखलाहट की वजह से खुद ही तुर्की को सबूत दे रहा है। तुर्की की एजेंसियों ने कैसे हमला करने वाले जंगी जहाजों और दुश्मन का सुराग लगा लिया है। तुर्की की एजेंसी ने इंतहाई माहिराना और पेशा वराना सलाहियतों के बलबूते पर दुश्मन के चेहरे को बेनकाब करके इस दुश्मन को दुनिया के कटहरे में सामने लाकर खड़ा कर दिया। वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि तुर्की का दुश्मन कौन है, तुर्की पर किया जाने वाला फिजाई हमला कौन से जंगी जहाजों से किया गया, ये जंगी जहाजों ने कहां से उड़ान भरी थी और किस मुल्क ने इनको भेजा। तुर्की के सामने दुश्मन का चेहरा बेनकाब होने के बाद अब तुर्की कौन सा बड़ा काम करने जा रहा है। क्या तुर्की भी दुश्मन को ऐसा जवाब देगा? क्या तुर्की दुश्मन के नापाक अज़ैम को खाक में मिलाने की तैयारियां कर रहा है? खित्ते के हालात किस तरफ जा रहे हैं? क्या मौजूदा हालात में खित्ता एक और जंग का मुतहम्मिल हो सकता है? क्या मुसलमानों के दुश्मनों ने इस्लामी ममालिक को एक दूसरे के खिलाफ लड़वाने के लिए ये सारा ड्रामा रचाया है? असल हकीकत क्या है? वीडियो में आपको इन सारे हकायक से आगाह करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को जरूर दबाएं। वीडियो को व्हाट्सएप ग्रुप्स और फेसबुक पर भी जरूर शेयर कर दें। नाज़रीन इकराम, जैसे जैसे तुर्की की ताकत में इजाफा होता जा रहा है और 2023 आने में भी कोई ज्यादा वक्त नहीं रह गया, शैतानी ताकतों और इनके आलाकारों ने तुर्की के खिलाफ महाज गर्म करना शुरू कर दिया है। इसकी सबसे पहली झलकी तुर्की की फिजाया की एयरबेस पर हमला करके तैयब अर्दोगान को दिखाई गई है कि वो इन शैतानी ताकतों के खिलाफ आवाज उठाना बंद कर दें। इस हमले के नतीजे में तुर्की का दिफाई निजाम बुरी तरह तबाह हो गया था, जिसके बाद दुनिया भर के मीडिया में ये खबरें आना शुरू हो गई थी कि तुर्की पर हमला नामालूम दुश्मन के जंगी जहाजों ने किया। इस फिजाई हमले में तुर्की को भारी जानी और माली नुकसान होने का खदशा जाहिर किया गया था। इस हमले के बाद आलमी मुबस्सरीन का कहना था कि तुर्की अपनी ताकत दुनिया को दिखाने की कोशिश करेगा और इस फिजाई हमले का बदला हर हाल में लेकर रहेगा, वैसे ही जैसे तुर्की ने अपने फौजी जवानों का बदला रूस से लिया था। अब दुश्मन को अपनी बारी का इंतजार करना होगा और तुर्की जल्द ही इसे निशाना बनाने की कोशिश करेगा। नाज़रीन इकराम, तुर्की के गुस्से से लगता है कि अब दुश्मन का बुरा वक्त बहुत ही करीब आ गया है। तुर्की ने लीबिया में एयर डिफेंस सिस्टम पर होने वाले हमले पर शदीद गुस्से का इजहार करते हुए कहा कि इस शैतानी हमले के बाद हालात मजीद कशीदा हो जाएंगे, जिसका जिम्मेदार अब तुर्की नहीं होगा बल्कि तुर्की पर हमला करने वाली शैतानी ताकतें होंगी। हम दुश्मन की आंखों में आंखें डालकर बदला हर हाल में लेंगे, लिहाजा अब दुश्मन अपने आप को इस चीज के लिए तैयार कर ले। तुर्की अब किसी हाल में भी चुप नहीं बैठेगा। तुर्की के ओहदेदार ने कहा कि जिसने भी इस सारे घिनौने ड्रामे की मंसूबाबंदी की और इसको अमली जामा पहनाया, अब इसकी खैर नहीं है, क्योंकि इसने बहुत ही बड़ी गलती की है जिसका खमियाजा अब इसको भुगतना पड़ेगा। दुश्मन ने न सिर्फ सोते हुए शेर को जगाया है बल्कि एक जख्मी शेर के जख्मों पर नमक छिड़का है। उन्होंने अपने बयान में मजीद कहा है कि इसका बदला जरूर लिया जाएगा और भरपूर अंदाज में लिया जाएगा। तुर्की के ऐलान के बाद, जिसके बाद आलमी मुबस्सरीन की जानिब से बदला लेने की बात अब सच होती जा रही है। एक और ओहदेदार ने अपने बयान में कहा है कि तुर्की ने एयरबेस को निशाना बनाने वाली शैतानी ताकतों के नामालूम जंगी जहाजों के बारे में पता लगा लिया है। हमें अच्छी तरह मालूम है कि ये जंगी जहाज कहां से आए थे और किसके कहने पर उन्होंने ये हरकत की। ओहदेदार ने अहम राज से पर्दा उठाते हुए कहा कि यह नामालूम जंगी जहाज कोई और नहीं बल्कि डेसलाट महराज जंगी जहाज थे, जो सिर्फ और सिर्फ इस्लामी मुल्क मुत्तहिदा अरब अमारात के पास हैं। इससे साफ जाहिर हो गया कि यह हमला किसी और ने नहीं बल्कि इस्लामी मुल्क मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से किया गया है। लेकिन यह किसी तरह मुत्तहिदा अरब अमारात के लिए मुमकिन नहीं कि वो तुर्की पर हमला कर सके, लिहाजा तुर्की पर किए जाने वाले इस हमले में मुत्तहिदा अरब अमारात के पीछे और भी मुतअद्दिद ममालिक शामिल हैं, जिनके नामों को दुनिया भर के सामने सही वक्त आने पर लाया जाएगा। नाज़रीन इकराम, तुर्की पर होने वाला हमला अमेरिका, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के गठजोड़ का नतीजा है। मुत्तहिदा अरब अमारात इस इत्तेहाद में शामिल है जो लीबिया में अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से तस्लीम शुदा हुकूमत GNA के खिलाफ लड़ने वाले कमांडर खलीफा हफ्तर को सपोर्ट कर रहा है। इस इत्तेहाद में मिस्र और रूस भी पेश हैं, जो खलीफा हफ्तर को माली और अस्करी इमदाद दे रहे हैं। एयरबेस पर होने वाले हमले के बाद तुर्की की जानिब से जज्बात में आकर कोई कदम नहीं उठाया गया, बल्कि खामोश रहकर असल दुश्मन तक पहुंचने की हिकमत अमली को अख्तियार किया गया। तुर्की अपनी इस हिकमत अमली की बदौलत दुश्मन की आंखों में धूल झोंकने में बेहतर अंदाज में कामयाब हो गया, जिससे तुर्की को सबसे बड़ा फायदा यह हुआ कि दुश्मन खुद ही खुलकर सामने आ गया। एक रिपोर्ट के मुताबिक तुर्की की फोर्स पर होने वाले जो फिजाई हमले के सबूत और इशारे मिल रहे हैं,
کہ ترکی کی ایئر بیس پر ہونے والے حملے میں متحدہ عرب امارات کا بڑا ہاتھ ہے۔ اس بات کا ثبوت واضح طور پر اس چیز سے بھی ملتا ہے کہ متحدہ عرب امارات کے ایک پروفیسر اور شاہی خاندان کے مشیر عبدالخالق عبداللہ نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ایک ٹویٹ کیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ متحدہ عرب امارات نے ترکی کو سبق سکھا دیا ہے۔ ناظرین کرام، اگر کمزور کبھی طاقتور کو چھپ کر اپنا نشانہ بنا لے تو وہ پھر اپنی ہی طاقت کے نشے میں دھت ہو جاتا ہے اور اس کی عقل بھی کام کرنا چھوڑ دیتی ہے۔ اب ایسا ہی عرب شہزادے کے ساتھ ہوا اور اس نے اپنی جانب سے ٹویٹ کر کے واضح طور پر ثبوت دے دیا کہ ترکی پر کیا جانے والا یہ حملہ عرب ممالک سمیت امریکہ، اسرائیل اور روس کی حمایت پر کروایا گیا۔ جب تک شہزادے کو ہوش آیا تو اس کی ٹویٹ دنیا بھر میں وائرل ہو گئی تھی اور یوں شہزادے نے خود ہی متحدہ عرب امارات کو بڑی مصیبت میں ڈال دیا، جس کے بعد انہوں نے اپنی اس ٹویٹ کو اپنے اکاؤنٹ سے ہٹا دیا۔ لیکن شہزادے کے اس عمل سے یہ خدشات مزید گہرے ہوتے گئے کہ متحدہ عرب امارات نے یہ حملہ ترکی پر اسلام دشمن عناصر کے ساتھ مل کر کروایا۔ اس حملے میں ترکی کا فرضی طور پر بنایا گیا دفاعی سسٹم تباہ ہوا۔ لیبیا کی ایئر بیس پر ترکی کے ایئر ڈیفنس نظام کے تباہ ہونے کے حوالے سے خبریں آئی تھیں کہ ترکی نے گزشتہ ہفتے اپنے دفاعی نظام میں اہم اور مضبوط میزائل کو شامل کیا ہے۔ ممکنہ طور پر یہ میزائل اسی تباہی کا سبب بنے۔ ناظرین اکرام، ترکی کے صدر نے حملے کے بعد دبنگ اعلان کرتے ہوئے دشمنوں پر واضح کر دیا تھا کہ وہ ترکی کو شکست نہیں دے سکتے، وہ شیطانی اتحاد کو ہر حال میں ختم کر کے رہیں گے۔ اس اعلان کے بعد ترکی اور عرب ممالک کے درمیان جنگ چھڑنے کے امکانات بڑھتے جا رہے ہیں، مگر ان تمام ممالک کو عقل سے کام لینا چاہیے کہ یہودی اور غیر مسلم ممالک برادر اسلامی ممالک کو ایک دوسرے کے خلاف لڑوانا چاہتے ہیں اور شیطانی طاقتیں اسلام کو بدنام کرنے کے لیے اپنے منصوبے کو پایہ تکمیل تک پہنچانا چاہتی ہیں۔ اس لیے 51 اسلامی ممالک کو شیطانی طاقتوں کی چالوں کو سمجھنا چاہیے اور آپس میں مذاکرات کر کے ہر مسئلے کو احسن طریقے سے حل کرنا چاہیے اور مسلم ممالک کی طاقت کو متحد کرنا چاہیے۔ اس وقت خطے کے تمام ممالک کسی بھی ایسی جنگ کے متحمل نہیں ہو سکتے جس میں مسلمانوں کا خون مسلمان ملک کے ہاتھوں سے بہایا جائے۔ ناظرین اکرام، ترکی پر ہونے والے اس فضائی حملے کے بعد برطانیہ نے اپنے رد عمل میں کہا تھا کہ اسلامی ملک لیبیا میں غیر ملکی مداخلت کی وجہ سے سیاسی تنازع کے حل میں رکاوٹیں پیدا ہو رہی ہیں اور فریقین کے درمیان جنگ بندی کی کوششوں کو بھی شدید جھٹکا لگا۔ برطانیہ کے سفارت خانے سے جاری کیے جانے والے بیان میں کہا گیا تھا کہ لیبیا میں تیل کی پیداوار میں جبری طور پر کی گئی کمی، تیل کی بندرگاہوں پر لگائی جانے والی مسلسل بندشیں اور غیر ملکی مداخلت کی خبریں دنیا بھر کے لیے ایک باعث تشویش ہیں۔ ناظرین کرام، معمر قذافی کے خلاف ہونے والی بغاوت کے بعد لیبیا بڑے انتشار کا شکار ہو گیا تھا۔ لیبیا پر طویل عرصے تک حکمرانی کرنے والے معمر قذافی کی حکومت کو 2011 میں شروع کی جانے والی مہم عرب بہار کے دوران ختم کر دیا گیا تھا۔ معمر قذافی کے خلاف کی جانے والی ان کارروائیوں میں مغربی ممالک نے بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تھا۔ ان کا اقتدار ختم ہونے کے بعد لیبیا میں کشیدگی میں اضافہ ہوتا چلا گیا اور ملک بھر میں خانہ جنگی شروع ہو گئی۔ جہاں ایک جانب عسکریت پسندوں کے ہاتھ مضبوط ہوئے تو دوسری طرف جنرل ہفتر نے اپنی ملائیشیا کی بدولت لیبیا کے ایک حصے پر اپنی حکومت بنانے کا اعلان کر ڈالا۔ ناظرین کرام، یہ وہی خلیفہ ہفتر ہیں جنہوں نے ترکی کی ایئر بیس پر نامعلوم شیطانی طاقتوں کے جنگی جہازوں کی جانب سے کیے جانے والے حملے کے بارے میں بیان جاری کیا تھا، جبکہ حقیقت اصل میں یہ ہے کہ اسی جنرل ہفتر کی تمام عرب ممالک اور اسلام کے دشمن ترکی کو کسی طرح 2023 سے پہلے جکڑنے کے لیے بھرپور انداز میں اس کی مدد کر رہے ہیں، جس کا ثبوت اس بات سے بھی ملتا ہے کہ جنرل خلیفہ ہفتر کی ملائیشیا نے رواں برس اپریل کے مہینے میں طرابلس کا بھی گھیراؤ کر لیا تھا اور حکومت کے نظام کو تہس نہس کر دیا تھا۔ اس موقع پر جنرل ہفتر کو سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات سمیت اہم ممالک کی سپورٹ حاصل تھی۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور کمنٹ کرنا مت بھولیں، اور اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں۔ ویڈیو کو واٹس ایپ گروپس اور فیس بک پر بھی ضرور شیئر کر دیں۔